बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। मैं उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला के करम से आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज का ये टॉपिक सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स के लिए इंग्लिश में जो न्यू बुक है, नई पेपर स्कीम जो है, पेपर पैटर्न जो है, सिलेबस क्या होगा, इस हवाले से आज की इस वीडियो में आपको मैं कंप्लीट गाइड करूँगा। विदाउट ट्यूटर या विदाउट टीचर आप स्टडी कर रहे हैं घर में बैठ के, या रेगुलर स्टूडेंट हैं और फर्स्ट ईयर के पेपर से आप फ्री हो चुके हैं, तो सेकंड ईयर में इंग्लिश का आपका न्यू कोर्स कौन सा होगा, सिलेबस उसमें कौन कौन से टॉपिक शामिल होंगे, ऑब्जेक्टिव पार्ट कितने का है, सब्जेक्टिव पार्ट कितने का है, इस हवाले से इंग्लिश के पेपर में आपको मैं कंप्लीट गाइड करूंगा, ताकि आप जब इस कोर्स को शुरू करें तो आपको एडवांस में इसके बारे में सब कुछ पता हो। तो सबसे पहले मैं आपके साथ आज का जो इंग्लिश का न्यू बुक का सिलेबस है वो शेयर कर देता हूँ, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि हमने इंग्लिश में क्या कुछ पढ़ना है। अच्छा, ये मेरे पास इंग्लिश की सेकंड ईयर की जो न्यू बुक है उसका फ्रंट पेज है, आपको यहाँ से पता चल जाएगा कितने यूनिट शामिल हैं। मैं आपको आसानी से समझा दूंगा इन यूनिट्स में कौन कौन सी आपकी पॉइंट्स हैं, कौन से आपके प्रोज के लेसन हैं और कौन से आपके शॉर्ट स्टोरीज़ हैं, और इसके अलावा आपकी बुक में क्या कुछ नई चीज़ें शामिल हैं वो चल के हम देखते हैं। अच्छा, ये आपके टोटल जो यूनिट्स हैं ये आपने देखने हैं। टोटल यूनिट्स आपके 13 है, ठीक है। ये 13 यूनिट्स यहाँ से कितने मार्क्स का पेपर आएगा वो चल के हम आगे सीखेंगे, लेकिन सबसे पहले आप देखें आपकी किताब में कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं। इस बुक से ना आपने सबसे पहले देख लें कि अपनी पोइम्स को नोट कर लें, इनको आपने सेपरेट कर लेना है। इस पोइम से क्या कुछ आएगा आपके पेपर में वो हम देख लेंगे। यूनिट नंबर 3 है, यूनिट नंबर 7 है और यूनिट नंबर 10 है। इन 3 यूनिट्स को आपने सेपरेट कर देना है। ये पोइम्स है जो सेकेंड ईयर की इंग्लिश में इस न्यू सिलेबस में शामिल की गई है। अच्छा, इन पोइम्स के अलावा एक लास्ट में अगर आप देखें जो यूनिट नंबर 13 है, ये एक नावल है। लास्ट ईयर इंग्लिश में जो सेकेंड ईयर की ओल्ड सिलेबस था उसमें गुड बाय मिस्टर चिप्स नावल था, उसे रिमूव करके दी पर्ल नावल है जॉन स्टैनबेक का। ये नावल इस दफ़ा जो न्यू सिलेबस है ये बच्चे इसको पढ़ेंगे। तो ये 4 यूनिट निकाल के 4 यूनिट इस तरह 3 पोइम्स के हो गए हैं, एक आपका जो नावल का बता दिया। बाकी जो 9 यूनिट्स हैं ये 9 यूनिट्स प्रोज और शॉर्ट स्टोरीज होंगी, ठीक है। इनकी मजीद डिवीजन क्या है, क्या कुछ शामिल है इन शॉर्ट स्टोरीज से, आपके सिलेबस में किस तरह का पेपर पैटर्न होगा, वो सारा कुछ हम आगे चल के सीखेंगे। जस्ट आपको बुक का ओवरव्यू देना था कि इस बुक में आपके कौन कौन से टॉपिक्स होंगे। बाकी मजीद चीज़ें इसके अलावा आपके सिलेबस में क्या शामिल है वो आगे चल के हम सीखते हैं। ये सेकेंड ईयर का जो सिलेबस है मैंने इसे 2 सेक्शन में डिवाइड किया आपकी आसानी के लिए, आपको अच्छे तरीके से समझाने के लिए। ये इसी तरह सेक्शन 1 और सेक्शन 2 आप पेपर में भी देखेंगे। सेक्शन 1 जो सिलेबस का ये पेपर का अलग पार्ट होगा और सेक्शन 2 जो होगा वो अलग पार्ट होगा। सेक्शन 1 के सिलेबस में क्या कुछ चीज़ें शामिल हैं, ये प्रोज है वो आपको मैं सेकेंड ईयर की बुक जो फ्रंट पेज दिखा चुका हूँ, उसमें कुछ लेसन्स आपके प्रोज के होंगे, कुछ शॉर्ट स्टोरीज होंगी, ठीक है। आपको एक नावल बताया और 3 पोइम्स बताएंगे, ठीक है। इन चारों की डिवीजन किस तरह होगी देखें। ये प्रोज में कौन कौन से यूनिट शामिल होंगे, यूनिट नंबर 1, 2, 4, 5, 6, इनको आपने किताब से निशान लगा लेने, क्योंकि ये जो प्रोज का पार्ट होगा इनके क्वेश्चन आंसर आपको पेपर में अलग से मिलेंगे। वो जब हम इसके ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव की डिवीजन देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि इस प्रोज के यूनिट से कौन कौन से ऑब्जेक्टिव रिपीट होंगे और सब्जेक्टिव में जो क्वेश्चन रिपीट होंगे वो इन्हीं से आएंगे। वो मजीद डिवीजन आप जब सब्जेक्टिव पेपर देखेंगे आपको समझ लग जाएगी, लेकिन ये अलग से क्वेश्चन होगा प्रोज पार्ट का। नेक्स्ट पार्ट आपका क्वेश्चन वाला होगा शॉर्ट स्टोरीज वाला। शॉर्ट स्टोरीज में जो यूनिट्स हैं 8, 9, 11 और 12, ये 4 यूनिट से अलग से क्वेश्चन, प्रोज के पार्ट वाला अलग क्वेश्चन होगा, शॉर्ट स्टोरीज वाला अलग क्वेश्चन होगा। ये नावल जो आपको मैंने बताया द पर्ल यूनिट नंबर 13 वाला, किताब से आपको मैं दिखा चुका हूँ, जॉन स्टैनबेक का ये नावल है, यूनिट नंबर 13, ये अलग से क्वेश्चन आएंगे। तो ये जो तीनों हैं ये तीनों शॉर्ट क्वेश्चन रिपीट होंगे अलग अलग क्वेश्चन के साथ। नेक्स्ट आपका ये जो पोइम से पार्ट होगा ये यूनिट नंबर 3, 7 और 10, किताब से भी आपको मैं बता चुका हूँ। ये रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट जिस तरह आप देखें फर्स्ट ईयर की भी पोइम्स आपकी शामिल थी, तो उनमें से रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट आप अटैम्प्ट कर चुके हैं। इसके बारे में आप अच्छी तरह आगाही रखते होंगे, मुझे मज़ीद इसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। तो पोइम से आपने शॉर्ट क्वेश्चन तैयार नहीं करने, जस्ट आपको रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट जो एक्सटेंजा दिया जाएगा उसे रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट और एक्सप्लेनेशन के साथ लिखना होगा। सिलेबस का दूसरा पार्ट जिसे मैंने सेक्शन 2 का नाम दिया है ये ग्रामर से लिया जाएगा। ये आपने याद रखना है, सेक्शन 1 जो होगा वो सारा किताब से लिया जाएगा। किताब के कितने यूनिट्स हैं वो फ्रंट पेज आपको दिखा चुका हूँ, उन यूनिट्स की डिवीजन भी आपको बता दी है
ٹھیک ہے. آگے سیکشن 2 جو گرامر کی وہی کتاب جو آپ نے فرسٹ ایئر میں استعمال کی تھی، اسی کتاب سے کچھ ٹاپکس آپ کے فرسٹ ایئر کے ہوں گے، جبکہ کچھ ٹاپکس ہوں گے وہ سیکنڈ ایئر کے ہوں گے. اچھا، اس گرامر کے جو سلیبس کا حصہ وہ کیا ہے؟ اس گرامر میں سے میں نے 2 پارٹ میں ڈیوائیڈ کیا اس گرامر کو جو آپ کے سلیبس میں شامل ہے. اس میں ایک تو آپ کا پارٹ جو آبجیکٹیو میں، ٹھیک ہے، آبجیکٹیو میں یہ 2 ٹاپکس آپ نے گرامر کے اندر دیکھنے ہیں، پریپوزیشن والا اور سینٹنس کریکشن والا. آبجیکٹیو پیپر آپ کو پتہ ہے جو سب سے پہلے آپ کو دیا جاتا ہے، اس میں یہ 2 سوال ہوں گے. یہ اس کتاب پہ موجود ہے، اس کتاب سے آپ دیکھ سکتے ہیں. مزید اس کی ڈویژن جو ہے وہ آگے چل کے دیکھیں گے، پریپوزیشن کیا ہوتی ہے یا سینٹنس کریکشن کیا ہوتے ہیں. یہ صرف آپ کو میں سلیبس سمجھا رہا ہوں، فی الحال آپ سلیبس تک محدود رہیں، پھر مزید اس کو جو سمجھیں گے وہ آگے چل کے ہم دیکھیں گے. اچھا، سلیبس ہم نے سمجھ لیا، بک سے یونٹس بھی سارے آپ کو بتا دیے. اب ان یونٹ سے ہم آبجیکٹیو پیپر کو سمجھتے ہیں کہ کس طرح کا آبجیکٹیو پیپر آپ کو دیکھنے کو ملے گا. یہ آپ نے یاد رکھنا، آبجیکٹیو پیپر کا یہ کویسچن نمبر 1 ہوتا ہے. اس کویسچن نمبر 1 کے 3 پارٹ ہوتے ہیں، اے پارٹ، بی پارٹ اور سی پارٹ. جو اے پارٹ ہوگا اس میں آپ کو 10 سینونیمز دیے جائیں گے، وہی سینونیمز جو آپ نے فرسٹ ایئر کے پیپر میں آبجیکٹیو کے پیپر میں آپ دیکھ چکے ہیں. بی پارٹ آپ کا پریپوزیشن والا ہوگا، وہ بھی آپ کو میں اوپر سمجھا چکا ہوں. جو سی پارٹ ہے یہ سینٹنس کی کریکشن ہے، جو گرامر کے پارٹ میں آپ کو میں دکھا چکا ہوں. اس طرح کا آپ کا آبجیکٹیو پیپر ہوگا. اچھا، یہ جو سینونیمز ہے یہ کہاں کہاں سے لیے جائیں گے اور کتنے یونٹس میں شامل ہوں گے، ہر یونٹ میں کتنے سینونیمز لیے جائیں گے، وہ چل کے ہم اس پیٹرن سے سمجھتے ہیں. یہ یونٹس آپ دیکھ رہے ہیں، یونٹ نمبر 1 2 4 5 اینڈ 6، یہاں سے پہلے 3 سینونیمز آئیں گے. اس کے بعد یونٹ نمبر 8 9 11 اینڈ 12، یہاں سے 3 سینونیمز لیے جائیں گے. اور ایک جو ناول ہے دی پرل، آپ کو میں بتا چکا ہوں، اس ناول سے 4 سینونیمز ریپیٹ ہوں گے. اس طرح آپ کے یہ 10 نمبر کا جو اے پارٹ ہے سینونیمز والا، یہ آبجیکٹیو پیپر میں آپ کو دیکھنے کو ملے گا. نیکسٹ آپ کے ایم سی کیوز 5 ایم سی کیوز ہوں گے. یہ پریپوزیشن کے جو پیکٹا کی بک میں آپ کو میں سلیبس میں بتا چکا ہوں، 5 ایم سی کیوز پریپوزیشن کے ہوں گے. اور لاسٹ میں جو 5 ایم سی کیوز ہوں گے یہ سینٹنس کی کریکشن ہے. یہ نیکسٹ آپ کو میں گائیڈ کروں گا سٹیپ بائی سٹیپ آپ نے ساری چیزیں کیسے تیار کرنی ہے. لیکن فی الحال ہم پیپر کا پیٹرن اس کے سلیبس کے اکارڈنگ سیکھ رہے ہیں. یہ سارا کچھ جس میں 10 سینونیمز آپ کو بتائے ہیں، 5 ایم سی کیوز پریپوزیشن کے اور 5 سینٹنس کی کریکشن. اس 20 نمبر کے پیپر کو بھی آپ کو شو کروا دیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے کہ آپ کو آبجیکٹیو کا پیپر کس طرح دیکھنے کو ملے گا. پھر آپ کا آبجیکٹیو کا پیپر 10 سینونیمز جو کویسچن نمبر 1 کا یہ پارٹ ہے. مزید مجھے اس پہ بریف کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آلریڈی آپ فرسٹ ایئر میں سے اٹیمپٹ کر چکے ہیں، اس کا اندازہ رکھتے ہیں. جو چیز آپ نے یاد رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ کتنے یونٹ سے کتنے سینونیمز ریپیٹ ہوں گے، وہ ہم اوپر سیکھ چکے ہیں. تو یہ آبجیکٹیو کا پیپر ہے جو اے پارٹ ہوگا. پارٹ کے بعد یہ بی پارٹ ہے آپ کا پریپوزیشنز والا. یہ پریپوزیشنز آپ کو آلریڈی پیکٹا کی بک میں مل جائیں گی. 5 پریپوزیشنز ہوں گی. اس میں آپ کو ایگزامپل ساتھ اس لیے دکھا رہا ہوں کہ آپ کو اندازہ ہو سکے کس طرح کی ہم نے تیاری کرنی ہے. یہ 5 پریپوزیشن جتنے بھی پریپوزیشن آپ کی پیکٹا کی بک میں شامل ہیں ود ایکسرسائز شامل ہیں، ان کی آپ نے پریکٹس کرنی ہے. مزید میں ہر ٹاپک میں آپ کو ساتھ ساتھ گائیڈ کروں گا، آپ کو امپورٹنٹ ٹپس بھی دوں گا، وہ چل کے ہم آگے ساتھ ساتھ اس کی تیاری کریں گے تو سیکھیں گے. فی الحال ہم پیپر کا پیٹرن سیکھ رہے ہیں. اور یہ جو لاسٹ کویسچن ہے اسے آپ سمجھنا ہے، اسے آپ نے غور سے دیکھنا ہے. یہ سینٹنس کی کریکشن ہے، پارٹس آف سپیچ سارے ان میں شامل ہیں پیکٹا کی بک میں. اچھا، یہ دیکھیں، یہ ایک سینٹنس آپ کو اوپر دیا جائے گا، یہ سینٹنس انکریکٹ ہوگا، مطلب یہ غلط ہوگا. نیچے یہ 4 آپشن آپ کو دیے جائیں گے، ان چاروں آپشن میں جو آپ کو لگتا ہے ایک آنسر اس میں رائٹ ہوگا. تو جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ سینٹنس ٹھیک ہے، یہ کچھ رولز ہیں جو آپ نے تیار کرنے ہیں، تو جو آپ کو لگے گا ٹھیک ہے اسے آپ نے ببل کو فل کر دینا ہے رائٹ آپشن میں. تو یہ آپ کے 5 سینٹنس کی کریکشن دی جائے گی. مین اس کے آپ نے رولز تیار کرنے ہیں. میں انشاءاللہ آپ کو ہر ٹاپک میں گائیڈ کروں گا. کویسچن نمبر 1 آبجیکٹیو کیا ہے، سبجیکٹیو کیا ہے، جو بھی کویسچن ہے وہ سارے ود سلوشن آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا. سٹیپ بائی سٹیپ جتنے یونٹس ہیں وہ سارے آپ کو میں پڑھاؤں گا، سمری بتاؤں گا، کویسچن آنسر دوں گا. جو چیزیں آپ کے پیپر میں شامل ہوں گی انشاءاللہ آپ کے ساتھ میں ساری ود سلوشن شیئر کروں گا. آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا. نیکسٹ پارٹ میں انشاءاللہ ہم سبجیکٹیو پارٹ کو سیکھیں گے جو 80 مارکس کا ہے. اس میں کویسچن کی ڈویژن کس طرح ہوتی ہے وہ ہم اگلی ویڈیو میں دیکھیں گے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی ہے. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ. السلام علیکم.